हेलो दोस्तों, अफगान भाई हूं एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, हर तरफ जंग ही जंग है। अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच जो टेंशन चल रहा था अब भी जारी है और उनके साथ साथ अब स्टार्ट हुआ है, सिचुएशन बिगड़ गया है, मामला खराब हो गया है ईरान का भी। कल से इसराइल और अमेरिका ने मिलकर जिस तरह हमला किया ईरान पर, ईरान का सुप्रीम लीडर तो सुप्रीम हो गया, वो गैया, जिस पर ईरान की बहुत ज़्यादा सेलिब्रेशन हो रही है और ईरान सोच रहा है कि अच्छा काम हुआ है। सुप्रीम लीडर तो गया है वहाँ पर, और कल ही गया था। ये लोग छुपा रहे थे, सिर्फ इसलिए छुपा रहे थे कि पैनिक ना कर जाए लोग, लेकिन ये कब तक छुपाते। आज ही बात सामने आ गई और कह दिया कि हमारा सुप्रीम लीडर गया। ये प्लानिंग पहले से ही थी, 1 महीने से ये प्लानिंग चल रही थी कि किस दिन को, किस टाइम पर ये कहाँ पर होगा और किस तरह इसको मारना होगा। ये तो सो रहे थे ईरान वाले ये सोच रहे थे अब ना हम रिसेंटली ये जो अफगानिस्तान और पाकिस्तान का टेंशन चल रहा है इसके बारे में ये 2 दिन पहले बात कर रहे थे कि हम ना पीस के मामले में हम बीच में आ जाएंगे, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच पीस करेंगे, सीज फायर करेंगे। ये ईरान ये बातें कर रहे थे, ये नहीं सोच रहे थे कि ऊपर से ना मामला कोई और है और वहां पर प्लानिंग बन रही है, आपका सुप्रीम लीडर को यहां पर ठोक दिया जाएगा। अब जब ठोक दिया गया तो वहां पर ईरान बुकला गया। ईरान ने हर तरफ जहां पर भी अमेरिका के बेसिस थे वहां पर मिसाइल दाग दी और कह दिया कि हम ना हर एक जगह को मारेंगे जहां पर होगा क्या, अमेरिका के अड्डे, स्पेशली यूएई, सऊदी, दोहा, जॉर्डन, हर एक देश जो आजू बाजू में मिला उन लोगों को उसने मामला किया उनके साथ और मिसाइलें दाग दी। अब यहां पर सबसे बड़ी बात क्या है कि वो उसने सऊदी पर अटैक किया और सऊदी के साथ तो एग्रीमेंट किया था पाकिस्तान ने कहा था कि सऊदी पर अटैक जैसे हम पर अटैक। हमने तो देखा ना, जब अफगानिस्तान और पाकिस्तान का चल रहा था तो सऊदी ने कह दिया कि भाई अफगानिस्तान तो नहीं कर सकते हैं, हम अफगानिस्तान के अगेंस्ट नहीं खड़े हो सकते हैं, तो आप देखो अपना। अब देखते हैं, अब तो पाकिस्तान का पता चल जाएगा। अब पाकिस्तान का इस तरह पता चल जाएगा कि जब से ईरान ने ये मिसाइलें दाग दी यूएई और सऊदी अरेबिया पर, सऊदी अरेबिया और यूएई दोनों ने कह दिया कि हम अब खड़े हैं अमेरिका के साथ, अमेरिका का साथ देंगे और ईरान को पैंटी लगाएंगे। अब वहां पर पाकिस्तान के अंदर वहां पर बातें चल रही थी कि यहाँ पर यहूदियों ने अगेंस्ट ईरान मुस्लिम देश यहाँ पर अटैक किया है, उस मुस्लिम देश को जिसको ईरान वो मुस्लिम देश जिसको पाकिस्तान के मौलवी साहिबा कभी मुसलमान ही नहीं मानते, कहते हैं कि शिया तो काफिर है, उसके लिए ये कहते हैं कि वहां पर अटैक हुआ है, हम उनके अगेंस्ट हैं और यहाँ पर हम बाहर निकलेंगे और अमेरिकन एम्बेसी पर अटैक करेंगे। यहाँ पर होता है अमेरिकन एम्बेसी पर अटैक सुबह आज पाकिस्तानियों की तरफ से, क्योंकि वहां पर अटैक किया गया है ईरान पर, इसराइल और अमेरिका ने मिलकर। इसराइल का कोई एम्बेसी है ही नहीं पाकिस्तान में जिस पर अटैक हो जाए, तो इसलिए एम्बेसी नहीं, कॉन्सुलेट कराची और लाहौर में, दोनों जगहों में इस लोगों ने इसके कॉन्सुलेट पर अटैक किया। अब ये जोर कहाँ पर दिखाना है, क्या करना है, वो जो आपके देश पर इसकी कॉन्सुलेट बनी है उसको तो आप कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते हो, आप ना पहुंचा सकते हो, ना पहुंचाने वाले हो। आप ना अपनी प्रॉपर्टी, अपनी ही देश की चीजों को खराब कर रहे हो। इतने बड़े बेवकूफ और हरामी लोग हैं। जाओ अपने जहां पर जिस लोगों ने हाथ दिया है अमेरिका के साथ, इसराइल के साथ, आपके आर्मी जो छाट रहे हैं सुबह शाम सवेरे अमेरिका के, उसका ना पीछा करो, उसके घर जाओ। इससे नहीं हो सकता, क्योंकि ये पाकिस्तानी आर्मी वालों ने वहां पर एग्रीमेंट्स की है, वहां पर बातें हुई है, ये तो अपने लोगों को चूरन खिलाने में बहुत ज्यादा मशहूर है। और हम ईरान से कहना चाहते हैं भाई, गलती से 2-3 इस तरफ भी फेंको, यहाँ पर पाकिस्तान भी मौजूद है, यहाँ पर इनके अमेरिका के अड्डे हो तो यहाँ पर भी है ना। अगर ओपनली ये नहीं कहते हैं तो अमेरिका के हाथ में तो है सब कुछ। यहाँ पर अमेरिकन ड्रोन्स उड़ते हैं यहाँ पाकिस्तान से,
تو یہاں پر دوستو ایران سے ہماری یہ خواہش ہے کہ آپ یہ کرو نا کہ 2-3 وہاں پر بھی ڈالو، بیکاریوں پر بھی ڈالو، کیونکہ بیکاری تو ڈائریکٹلی ان کی ٹٹو ہے اور ٹٹو کی طرح ہی کام کیا ہے، ٹٹو کی طرح ہی کام کر رہے ہیں، اس کے سوا تو اور کچھ بھی نہیں ہے۔ اب یہ معاملہ اور کتنا آگے جائے گا، کتنا ٹائم لگے گا، یہ رجیم چینج ہوگا، یہ رجیم چینج نہیں ہوگا، جس طرح اسی ہی خمینی کو، سپریم لیڈر کو یہی امریکہ لایا تھا، شاہ کو اس طرف کیا تھا، یہ اس کو لایا تھا اور لوگوں کو کہہ دیا تھا کہ اچھا ہے، اس کے بیٹے کو آج یہاں پر ایک بار پھر لانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ اب رجیم کتنے ٹائم لگے گا، چینج ہوگا نہیں ہوگا، کس طرح ہوگا، لیکن بہت زیادہ ایران کے لوگ جو ہے اسپیشلی یورپ میں جو ہے، نوروے میں نے جو دیکھا، بہت زیادہ خوش ہو رہے ہیں، سیلیبریشن کر رہے ہیں۔ اسی طرح امریکہ میں، ہر ایک جگہ میں، ہر ایک دیش میں جو ایرانین ہے وہ بھائی بہت زیادہ خوش ہے، کہتے ہیں کہ ہم تو بہت زیادہ بڑے گندگی سے بچ گئے اور اس کو مار دیا گیا، یہ اچھا ہوا بہت زیادہ۔ وہ لوگ جو شہید ہوئے ہیں، وہ لوگ جو مر گئے ہیں اسی خمینی کے ہاتھوں سے، اس لوگوں کے آج پکچریں لوگ لگاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس کو نہ بدائی دینا چاہتے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے وہاں پر افغانستان کا سچویشن بیکاریوں کے ساتھ، یہاں پر ایران، اور ایران سے تو یہی کہہ دے کہ ایران بھی داغ دے پاکستان پر، کیونکہ پاکستان کی طرف سے بہت زیادہ پرابلم آنے والی ہے ایران کو۔ یہ ہوئی تو سامنے کہتے ہیں کہ ہم تو کانڈیم کرتے ہیں، لیکن نہیں، پاکستان بہت زیادہ حرامی اور مکار ذلیل منافق دیش ہے، تو اس لیے اس کو مارنا ہے۔ یہاں سے اندر سے افغانستان مار رہا ہے، وہاں سے آپریشن سندور پھر سے ریسٹارٹ ہو کرنا، اس تو سٹاپ نہیں ہوا ہے، اس طرف سے مارے اور اندر سے بیلے مارے، ٹی ٹی پی مارے۔ تو بھائی صاحب یہ تو ایکچولی اگر ٹیکنیکلی دیکھو تو یہ تو گینگ وینگ ہو گیا، یہ تو اس طرح کی معاملہ ہوا کہ ہر طرف سے مار رہے ہیں اور ہر طرف سے حالت ٹائٹ ہو رہی ہے پاکستانیوں کی، اور امید یہی ہے، اسی امید پر ہانا دنیا قائم ہے اور ہم جی رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اسی امید کے ساتھ ایسا ہی کچھ بنے، پاکستانیوں ایسے ہی اپنے آپ کو لوٹ لو، اپنے آپ کی ہوئی ایسے ہی ذلیل کرو، جہاں پر بھی آپ کا اچھا کوئی جگہ ملے اس کو برباد کرو، اور ہر ایک طرف سے ان لوگوں کو یہ اچھا ہوا کہ ایران پہنچ گئے۔ ایران کے بعد نمبر ہونے والا ہے پاکستان کا نمبر بہت زیادہ جلدی آنے والا ہے، اور ایران کا ساتھ دے کر اسی ہی پاکستانیوں کو ختم کرنا ہے۔ اور یہ بھی کر لینا کہ اس سے پہلے کہ یہ جو خمینی کے لوگ ہیں اس کو جواب دینا ہوگا پاکستان کو، اور پاکستان بھی ایسا کرے نا کہ بھائی صاحب پاکستان بھی جذبے میں آ جائے اور کہہ دے کہ ہم ساتھ دے رہے ہیں وہاں پر، یا پاکستانیوں میں جذبہ آ جائے، کہہ دے کہ ہم اگینسٹ ہوتے ہیں۔ جذبہ تو یہ تو امکان ہی نہیں ہے، اگر ہو جائے کہہ دے کہ ہم اگینسٹ یو ایس اور اسرائیل ہے، تو وہاں پر اور بھی بنے گا، موقع بنے گا، اور آج نہیں تو کل باری آنے والی ہے پاکستان کی، اور پاکستانی اپنے آپ کو ٹائٹ کرو۔ ان کے بڑے بڑے نے کہہ دیا تھا کہ ایران کو لیں گے اور ایران کے بعد ہماری باری ہے، اور آپ کی باری آ گئی ہے۔ اب بہت زیادہ بس صرف 1 2 3 گن لو اور مزے لے لو۔ تو دوستو آپ بھی اپنا اوپینین لکھ دو، اور یہ تھی ہماری ویڈیو۔ لاسٹ میں یہی کہیں گے، جے ہند، جے افغانستان، ملتے ہیں